अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, INE टुडे न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं ये तफसीलात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन अहब्ब सुन्नती फ़क़द अहब्बनी व मन अहब्बनी कान मअय्या फ़िल जन्नह औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। सदर मोहतरम, स्टेज पर तशरीफ़ फरमा उलमाए किराम, मशाइखीन और मुअज़्ज़ज़ सियासी क़ाइदीन, आज हिंदुस्तान के मुसलमान जिस सूरत हाल से दो चार हैं उसका आप सबको खूब अंदाज़ा है। मस्जिद जिसकी हैसियत और इसका मकाम ये भी हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और आपके इरशादात के नतीजे में मालूम हुई, जिसके नतीजे में मुसलमानों का ये सारे आलम के फैसला है कि जिस ज़मीन को मस्जिद बना दिया जाए, मस्जिद के लिए कोई इमारत भी शर्त नहीं है, उसकी दीवारें हों, उस पर छत हो, वहाँ वज़ू करने का दीगर ज़रूरियात का इंतज़ाम हो, मस्जिद के लिए इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। मस्जिद के लिए इतना काफ़ी है कि कोई शख्स अपनी ज़मीन को मस्जिद के लिए अतियतन दे दे, या मुसलमान उस जगह को हासिल करके उसे मस्जिद बना दें, उस पर नमाज पढ़ी जाती रहे, चाहे उसकी दीवारें हो या न हो, उसके ऊपर छत हो या न हो, वो मस्जिद है शरअन, और क़यामत तक वो मस्जिद रहेगी। उसकी तब्दीली के अंदर उसको तब्दील करने का किसी को कोई इख्तियार नहीं। हत्ता कि जिस शख्स ने अपनी ज़मीन बनाकर वक्फ किया मस्जिद के लिए, मस्जिद बन जाने के बाद अब वाकिफ को भी दोबारा उस जमीन पर किसी और चीज का इख्तियार नहीं। बाबरी मस्जिद जिसमें सैकड़ों साल मुसलमानों ने नमाज पढ़ी, अपनी तामीर के एतबार से भी वो शाहकार थी, हमारी बदआमालियों का नतीजा और दीन से दूरी और अल्लाह की नेमतों का कुफरान कि वो मस्जिद के अंदर से 1949 के अंदर रात के अंधेरे में एक साजिश के तहत मेहराब में जहां इमाम खड़ा होकर नमाज पढ़ाता है वहां मूर्तियां रख दी गईं। उस वक्त मुल्क में सिर्फ जमीयत उलमा एक जमात थी, उसके अलावा मुल्क में मुसलमानों की कोई जमात काबिल कदर नहीं थी। उसने इस सिलसिले में एक्शन लिया और केस को अदालत में जमात ले गई है। उस वक्त से अब तक लोग जानते हैं कि जमीयत उलमा इस सिलसिले में बराबर उसके ऊपर जो जिम्मेदारी थी अदा करती रही। मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और फिर दीगर लोगों ने भी इस मामले में जो उनकी शरई जिम्मेदारी थी उसको पूरा करने के लिए आगे आए। हमारे शहर को यह एजाज भी हासिल है कि जब इससे पहले मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का जलसा हुआ तो सदर मोहतरम की मसाई से पहली मर्तबा 55 लाख रुपये की रकम
ان مقدمات کے خرچ کے لیے پیش کی گئی صدر محترم کو، اور اب کے اجلاس میں بھی الحمدللہ لگ بھگ 1 کروڑ روپیہ صدر محترم کے توسط سے یہاں کے مسلمانوں نے اس مقدمے کے اخراجات کے سلسلے میں پیش کیے، اور کسی موقع پر اس سلسلے میں کسی مصلحت کے پیش نظر کوئی راستہ اختیار نہیں کیا۔ ابھی چند دن پہلے جب سپریم کورٹ نے مصالحت کے ذریعے اس مسئلے کو حل کرنا چاہا تو اس وقت بھی صدر محترم سفر کر کے حضرت مولانا رابع صاحب کی خدمت میں تشریف لے گئے اور یہ فرمایا کہ چونکہ جمعیت علماء فریق ہے اور جو لوگ فریق ہیں انہی لوگوں کو دعوت دی جا رہی ہے گفتگو کی، اس لیے مجھے بھی جانا ہے، مجھے وہاں جو رائے رکھنی ہے میں اس سلسلے میں آپ سے مشورہ کرنے آیا ہوں، کیا میں یہ رائے رکھ سکتا ہوں؟ حضرت نے فرمایا بالکل یہی رائے ہماری بھی ہے، ہم اس سے آگے نہیں جا سکتے، ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے۔ اس کے بعد معاملہ کورٹ میں چلا، رسول اللہ بورڈ اور جمعیت علماء کے اکابر نے یہ اعلان کیا کہ سپریم کورٹ جو فیصلہ کرے گی ہم اسے منظور کریں گے، دلائل اور شواہد کی بنیاد پر عدالت کا ریکارڈ سامنے آئے گا تو دنیا کے سامنے آئے گا۔ ہمیں ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ اس ٹائٹل سوٹ کے اندر ہم کامیاب ہو جائیں گے اور فیصلہ ہمارے حق میں آئے گا، لیکن ایسا نہیں ہو سکا۔ مجھے بار بار صلح حدیبیہ کا موقع یاد آتا ہے جس میں بظاہر بعض لوگ یہ محسوس کر رہے تھے کہ دب کر صلح کی گئی ہے، گویا ایک طرح سے ہار مان کر ان سے صلح کی گئی ہے، لیکن صلح حدیبیہ کے بعد اللہ نے پھر دین کو، اسلام کو عروج عطا فرمایا۔ صلح حدیبیہ تک کے حالات آپ دیکھ لیں، اور پھر صلح حدیبیہ کے بعد سے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے تک 5-6 سال میں جو اسلام کو عروج حاصل ہوا ہے اسے دیکھ لیں۔ اگر ہم اس موقع پر ہم نے یہ طے کر لیا کہ ہم ایک دیندار مسلمان بنیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بہترین امتی بنیں گے، اور حضور کے امتی ہونے کا جو تقاضا ہے عملی، زبانی نہیں۔ زبانی مسئلہ تو یہ ہے کہ جو لوگ آپ کے دست حق پرست پر ایمان نہیں لائے، جو لوگ آپ کا امتی اپنے آپ کو نہیں کہتے، انہوں نے بھی جس انداز سے خراج عقیدت آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا ہے، آج ہم میں سے بہت سے مسلمان اس معیار کا خراج عقیدت نہیں پیش کر سکتے۔ لیکن معاملہ صرف زبانی نہیں ہے، معاملہ صرف نعروں تک نہیں ہے۔ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین اور آپ کی شریعت اور آپ کی سنتوں کے اکثر حصے پر عمل نہیں ہوگا، اس وقت تک اللہ کی مدد اور اللہ کی نصرت مسلمانوں کے ساتھ نہیں ہوگی۔ آج اس موقع پر جبکہ ہمارا دل غمگین ہے، ہمارے قائدین بھی غمگین ہیں، ہم آج اس کا عہد کریں کہ ہم اللہ اس کے رسول سے اپنے تعلق کو اس طرح صحیح کریں گے جس تعلق کے نتیجے میں خدا کی مدد اور خدا کی نصرت ہمارے ساتھ۔ حضرت سعدی نے 2-3 شعر گلستہ میں کہے ہیں، اسی پر میں اپنی بات کو ختم کروں گا۔ حضرت سعدی فرماتے ہیں، گر گزندت رسد ز خلق مرنج کہ نہ راحت رسد ز خلق نہ رنج۔ فرماتے ہیں کہ اگر مخلوق سے تکلیف پہنچے تو غم مت کرو، اس لیے کہ مخلوق سے نہ غم پہنچ سکتا ہے نہ خوشی پہنچ سکتی ہے۔ آگے فرمایا، از خدا دا خلاف دشمن و دوست کہ دل ہر دو تصرف اوست۔ دشمن کی دشمنی کو اور دوست کی دوستی کو خدا کی طرف سے سمجھ، اس لیے کہ ان دونوں کے دل اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے۔ حضور نے فرمایا، ان قلوب بنی آدم بین اصبع الرحمن یقلبها کیف یشاء۔ لوگوں کے دل اللہ کی 2 انگلیوں کے درمیان ہے، اللہ پاک جس طرح چاہتا ہے انہیں الٹتا پلٹتا ہے۔ کسی کے دل میں اللہ نے محبت ڈال دی
तो वो दोस्त बन गया, जिसके दिल में अल्लाह ने अदावत डाल दी वो दुश्मन बन गया। इसलिए सादी फरमाते हैं, अज खुदादा खिलाफ दुश्मन व दोस्त के दिल हर दो तसद्दर तसर्रुफ ओस्त। और फिर अपने इस दावे की दलील तीसरे शेर में देते हैं, गरचे तीरज कमा हमी गुजरद अज कमादार बीन दहले खिरद। बजाहिर तीर कमान से निकलता है, लेकिन अक्लमंद समझता है कि कसूर कमान का नहीं है, चलाने वाला और है, कमान चलाने वाली नहीं है। ये जो हालात हैं ये अल्लाह की मशीयत है, उसकी मर्जी के मुताबिक है। जब तक हम अपने ताल्लुकात को अल्लाह उसके रसूल से अमली बुनियादों पर उस्तवार नहीं करेंगे, उस वक्त तक अल्लाह की मदद और नुसरत नहीं आएगी। अल्लाह मुझे और आपको, तमाम उम्मत को इस वक्त के जो तकाजे हैं उनके मुताबिक अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको यहाँ सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करिए और सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को भी क्लिक करिएगा, जिससे कि आपको ताज़ा अपडेट मिलते रहें।